AW अशरफ मसीह यीशु में आप सबकी सलामती चाहता है। मैं अपने खुदा यीशु मसीह का शुक्र करता हूँ जिसने मुझे मौका बख्शा कि कलाम मुक़द्दस की एक और सच्चाई मैं आपकी खिदमत में लेकर पहुँचा हूँ। खुदा का शुक्र इस बात पर कि जिसने मुझे एक बेहतरीन उस्ताद डॉक्टर अभिषेक राज, जिनका ताल्लुक इंडिया बेंगलोर से है, यशरून टीचिंग एंड अपोलोजेटिक मिनिस्ट्री के फाउंडर और चेयरमैन हैं। उनकी वसासत से कलाम मुक़द्दस की सच्चाइयों को, कलाम मुक़द्दस के भेदों को मैं समझता हूँ और खुदा के पाकरू में रहता हुआ उनको आप तक पहुँचाता हूँ। आज एक दफ़ा फिर एक नए मजमून के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का मजमून पैदाइश की किताब उसका 2 बाब और उसकी 9 आयत में से है। मेरे साथ खोलिएगा और देखिए वहाँ पे क्या लिखा है। और खुदावंद खुदा ने हर दरख्त को जो देखने में खुशनुमा और खाने के लिए अच्छा था ज़मीन से उगाया, और बाग के बीच में हयात का दरख्त और नेक व बद की पहचान का दरख्त भी लगाया। खुदा के कलाम के पढ़े सुने जाने और कबूल किए जाने पर मसीह की बरकत हो और खुदावंद का शुक्र आप पर और मुझ पर भी हो। इस आयत में से आज का मेरा मजमून और आज का सवाल कुछ यूं है, खुदा ने क्यों बागे अदन में नेको बद मतलब हिकमत का दरख्त लगाया? बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल ज़रूर होगा, पूछा भी होगा, सीखा भी होगा, सुना भी होगा। आज एक दफ़ा फिर मैं भी खुदा के कलाम को, इस सवाल को, इसका जवाब देने को हूँ। वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आप बेहतर तरीक़ा से बात को सुन सकें और समझ सकें। जो कुछ आपने सीखा है अगर मैं भी वैसे ही बयां करता हूँ और अकॉर्डिंग टू बाइबल हर चीज़ को आपके सामने पेश करता हूँ तो ज़रूर कबूल करें और खुदा के कलाम से बरकत पाएँ और लोगों के साथ, दूसरों के साथ शेयर भी करें। बागे अदन के अंदर लगा ये दरख्त बहुत से सवालों को जन्म देता है और इंसान की बगावत, खुदा से जुदाई, इंसान का खुदा के हुक्म को टाल देना, खुदा की बात को नज़र अंदाज कर देना, गुनाह को जन्म देना, अबदी ज़िंदगी खो देना, खून पसीने से रोटी कमाना और भी बहुत सी बातें। इन सब को हम अगर देखें तो सबब ये दरख्त हमें नजर आता है। कुछ सवालों को मैं आपकी खिदमत में रखता हुआ एक एक करके इनका जवाब देता चलूँगा ताकि हम बआसानी से इस सवाल को सीख सके, समझ सके कि क्या वजह थी कि खुदा ने बागे अदन के अंदर नेक व बद यानी हिकमत के दरख्त को लगाया। 7 सवाल मेरे सामने हैं और हम एक एक करके इनको जानेंगे और समझेंगे और हर एक सवाल एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है। पहला सवाल जो लोग अक्सर पूछते हैं, जो मेरे कानों तक पहुंचा, जो मेरा तजर्बा हुआ, ये दरख्त क्यों लगाया जबकि खुदा को पता था कि आदम और हवा ने इस दरख्त का फल खाना है। दूसरा सवाल, खुदा को पता था कि ये लोग उसके हुक्म को टाल देंगे तो क्यों खुदा ने बागे अदन में इसको लगाया? खुदा जानता था। तीसरा सवाल, खुदा जानता था पहले से सब कुछ, तो भी खुदा ने क्यों इनको गुनाह करने का मौका दिया? चौथा सवाल, खुदा ने क्यों इनको इस दरख्त का फल खाने से नहीं रोका? पांचवा सवाल, बागे अदन में इस दरख्त के लगाने का मकसद क्या था? और छठा सवाल, ये दरख्त खुदा और इंसान के बीच में जुदाई का सबब बना, फिर क्यों इसको बागे अदन में लगाया? सातवां सवाल, यही दरख्त गुनाह का भी सबब बना तो फिर क्यों या क्या खास वजह थी इसको बागे अदन के अंदर, बाग के अंदर लगाने की? ये 7 सवाल मेरे तजर्बे में हैं, मेरे सुनने में आए हैं और मैंने इनको लिखा और इनके ऊपर काम किया और आज हम मिलके इन 7 सवालों को सीखेंगे। इन सवालों का जवाब देने से पहले एक बात जो मैंने सीखी
آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ ہمیشہ یاد رکھیے گا اور اپنی روح جان میں خدا جو کام کرتا ہے اس کے پیچھے اس کا ایک مقصد نہیں ہوتا بلکہ بہت سے مقاصد ہو سکتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ جتنے مقاصد خدا کے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ایک کام کے پیچھے ہیں، اس سے بھی کئی زیادہ خدا کے مقصد اس کام کے پیچھے ہو سکتے ہیں جو خدا نے کیا۔ ان سب سوالوں کو ہم کلام مقدس کی روشنی میں دیکھیں گے کہ کلام کیا کہتا ہے ان سب سوالوں کے بارے میں۔ اور ہمیشہ یاد رکھیے گا، کوئی بھی کلام مقدس کی بات کرے تو پہلے کلام مقدس کے اندر سے اس کو دیکھیں یا بعد میں، مگر ضرور دیکھیں۔ کلام مقدس میں سے پیدائش کی کتاب اس کے 2 باب کی اس کی 9 آیت کو ہم نے اپنی ہدایت اور رہنمائی کے لیے پڑھا اور اس میں سے اپنا سوال بھی لیا، مگر 2:9 کو بیان کرنے سے پہلے 2:8 کو دیکھ لیتے ہیں۔ اور پیدائش 2:8 کے اندر ہمیں ایک اور سوال نظر آتا ہے، اور یہ سوال کیا ہے؟ خدا نے آدم کو کیوں بنایا؟ اپنے سوال کو سمجھنے کے لیے کہ باغ عدن میں خدا نے بد اور حکمت کے درخت کو جو لگایا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے ہم اس بات کو سمجھتے ہیں کہ خدا نے آدم کو کیوں بنایا؟ کیونکہ آدم نے وہ پھل کھایا، ہوا نے وہ پھل کھایا، تو پہلے ان کی پیدائش کا مقصد سمجھ لیتے ہیں۔ اگر آپ اس ویڈیو کے نیچے دیکھیں تو آپ کو ایک لنک ملے گا، اور اس لنک کا جو ٹاپک ہے وہ یہی ہے، خدا نے انسان کو کیوں تخلیق کیا۔ تو آپ اگر اس سوال کو پراپر طریقے سے سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور اس لنک کے اوپر کلک کریں اور پوری ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ اب چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف، اپنے مضمون کی طرف۔ خدا نے انسان کو، آدم کو کیوں بنایا؟ اس کے بنانے کی وجہ کیا ہوئی اس کو دیکھتے ہیں۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 12 باب اس کی 7 اور اس کی 9 آیت کو کھولیں اور پڑھیں۔ اس آیت کے اندر ہمیں پہلی بار جنگ ہوتے ہوئے نظر آتی ہے، جو کہ آسمان پر ہوئی۔ ایک سائیڈ پر خدا کے فرشتے اور میکائیل تھا، اور دوسری سائیڈ پر شیطان اور اس کی فوج، اس کے فرشتے۔ شیطان اور اس کی جو فوج تھی، اس کے جو فرشتے تھے، وہ خدا کے فرشتے یعنی میکائیل سے ہار گئے، اس پر غالب نہ آئے، تو لکھا ہے کہ ان کو زمین پر گرا دیا گیا۔ اگلا سوال کچھ یوں نکلتا ہے کہ یہ جنگ آخر ہوئی کیوں؟ کیوں شیطان خدا کے خلاف ہوا؟ اس کے پیچھے کیا وجہ تھی؟ میں نے پہلے بتایا، ہر چیز ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، کنیکٹڈ ہے۔ تو بڑے دھیان سے، غور سے سنیے گا، اینڈ تک سنیے گا، تاکہ آپ کو بہتر طریقے سے بات کی سمجھ آ سکے۔ تو اب ہمارا سوال کیا آیا، کیا سوال نکلا؟ کیوں شیطان نے، سیٹن نے خدا کے خلاف بغاوت کی؟ کیوں خدا کے خلاف کھڑا ہوا؟ تو وہ ہم دیکھتے ہیں یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 14 باب اس کی 12 سے اس کی 15 آیت کو کھولیں اور پڑھیں۔ لوسیفر کو صبح کا روشن ستارہ کہا گیا ہے، اور یہ نام اس کی پیدائش سے ہی اسے دیا گیا۔ اس کو اس کے رتبہ سے ہٹا دیا گیا، کیونکہ یہ اپنے دل میں یہ سوچ بیٹھا کہ یہ اپنے تخت کو خدا کے ستاروں سے بھی اونچا کرے گا۔ اور سب سے بڑا گناہ اس کا یہ تھا کہ اس نے کہا کہ میں اپنے آپ کو خدا کی مانند بناؤں گا۔ اس کا غرور اور گھمنڈ اور اپنی بناوٹ پر فخر اور خدا کے جلال اور اپنے رتبہ سے گرا دیا۔ اس کے فخر نے، اس کے گھمنڈ نے، اس کے غرور نے خدا کے جلال سے، اور خدا نے جو اس کو رتبہ دیا، جو اتھارٹی دی، وہ سب کچھ اس سے چھین لیا گیا۔ اب جب یہ سب کچھ آسمان کے اوپر ہوا تو اب ہمارا یہ سوال آتا ہے کہ خدا نے آدم کو کیوں بنایا؟ اب یہ وقت ہے کہ خدا ایک ایسی کریشن کر رہا ہے جو فرشتوں سے مختلف ہے، اور اس کے لیے آپ کلام مقدس میں سے
पलूस रसूल का खत अबरानियों के नाम, उसका 2 बाब और उसकी 7 आयत को पढ़ें। लिखा है, तूने उसे फरिश्तों से कुछ ही कम तर किया। जरा गौर करिएगा, मैं यहां पर बात सिर्फ इंसान की क्रिएशन को लेकर करने लगा हूं। यह बात अपने ज़हन में रखिएगा। खुदा ने इंसान को फरिश्ता नहीं बनाया कि वो फरिश्तों की तरह एक जगह से दूसरी जगह सेकंड में, मिनट में, यहां से उस जगह, वहां से अगली जगह जा सके। और ना ही इंसान की बॉडी फरिश्तों जैसी बनाई, मतलब रूह। खुदा ने इंसान की रूह, जान और अकल को एक सांचे में डाला और उसके ऊपर हम चमड़ा देखते हैं, यानी कि स्किन से, चमड़े से इंसान को ढांपा और इंसान को एक जिस्म की, एक बॉडी की सूरत दी जिसको हम देख सकते हैं, मगर फरिश्तों को हम देख नहीं सकते क्योंकि वो रूह है, इंसान की तरह जिस्म नहीं रखते। यानी कि ये क्रिएशन फरिश्तों से कुछ अलग क्रिएशन खुदा ने की थी। आदम की बात कर रहा हूं। अब मेरे साथ इसी किताब में से, इसी खत में से अबरानियों उसका 10 उसके 5 को निकालें और पढ़ें। लिखा है कि मेरे लिए एक बदन, एक बॉडी तैयार की। हिब्रू का राइटर इधर यीशु मसीह की बात करता है। इस बात को याद रखिएगा, हम बहुत बार कह देते हैं कि यीशु मसीह इंसान के रूप में इस दुनिया में आया। असल में इंसान उसके रूप में बनाया गया जिस रूप में यीशु मसीह ने दुनिया में आना था। इसलिए हिब्रू का राइटर ये कहता है कि तूने मेरे लिए एक बॉडी, एक बदन तैयार किया, और इस बदन, इस बॉडी को हम आदम के रूप में देखते हैं। और यहां पर हमें यह बात नजर आती है कि खुदा ने आदम को फरिश्तों से कुछ ही कमतर बनाया, यानी कि आदम को फरिश्तों जैसा नहीं बनाया, और आदम को आज़ाद मर्जी, फ्री विल दिया कि आज़ाद जिंदगी गुजारे, खुद से फैसला करे अपनी जिंदगी का। खुदा ने आदम को बनाकर बाग के अंदर रखा ताकि इस बाग की निगहबानी और बागबानी करे। आदम वो खुदा की क्रिएशन थी, वो मखलूक थी जिसके थ्रू खुदा ने लूसीफर यानी सैटन का घमंड, गरूर और तकब्बर और उसका असली रूप और उसकी औकात उसको दिखानी थी। असल में तू है क्या? तू मेरे हाथ की बनाई हुई क्रिएशन है। एक बात को याद रखिएगा, क्रिएशन कभी भी क्रिएटर से बड़ी नहीं होती। पैदाइश की किताब उसका 2 बाब उसकी 15 उसकी 17 को खोलें और पढ़ें। आदम को बनाकर खुदा ने बागे अदन के अंदर रखा ताकि आदम इस बाग की बागबानी और निगहबानी करे। और खुदा ने आदम को सिर्फ एक ही हुक्म दिया कि आदम, तुम बाग के हर दरख्त के फल को बेरोक टोक खा सकता है, बेरोक टोक खा, लेकिन नेक बद यानी कि नॉलेज के दरख्त का फल कभी ना खाना। जिस दिन तुमने खाया उसी दिन तुम मर जाओगे। अब जैसा मैंने पहले ऊपर बता दिया कि खुदा ने आदम को आज़ाद मर्जी, फ्री विल के साथ पैदा किया, फ्री विल दिया। आदम खुद से फैसला करे कि उसको क्या करना है। अब खुदा ने जो हुक्म दिया कि नॉलेज के दरख्त का फल न खाना, तो इसका भी फैसला आदम ने अपनी मर्जी, अपने आज़ादाना फैसले से करना था, जो आज़ाद मर्जी खुदा ने आदम को दी थी कि इस फल को खाना है कि नहीं खाना। मतलब कि खुदा के हुक्म को मानना है या फिर टाल देना है, ये आदम के ऊपर डिपेंडेंट था। अब खुदा ने आदम को ये जो फ्री विल, आज़ाद मर्जी दी थी, इसमें आदम की 2 बातें परखी जानी थी। एक, हुक्म मानना, मानता है कि नहीं मानता, और दूसरा, अपनी आज़ादाना मर्जी का फैसला सिर्फ अपनी ज़ात तक रखता है या उसमें खुदा को भी याद रखता है कि मैंने खुदा के हुक्म को मानना कि नहीं मानना। 2 बातें अब आदम के सामने थी। अब इन 2 बातों को परखने के लिए खुदा ने बागे अदन के अंदर जहां आदम था वहां नेक व बद नॉलेज का दरख्त लगाया।
اور یہاں سے ہی خدا کا وہ پلان شروع ہونا تھا جس کے لیے اس نے عبرانیوں 10:5 میں ایک بدن، ایک باڈی تیار کی کہ آیا آدم اپنے فری ول، اپنی آزاد مرضی میں میرے حکم کو مانتا ہے کہ نہیں، یا پھر اپنے فری ول، آزاد مرضی سے میرے حکم کو ٹالتا ہے۔ اور آخر آدم نے اپنی وائف کی بات کو مان کر نیک و بد نالج کے درخت میں سے لے کر کھایا اور اپنی آزاد مرضی، اپنے فری ول سے خدا کے حکم کو ٹال دیا۔ جیسے ہی آدم اور حوا نے یہ پھل کھایا تو آدم کے اوپر سے خدا کے جلال کا پردہ ہٹ گیا اور آدم کی آنکھیں کھل گئیں اور آدم کو معلوم ہوا کہ میں ننگا ہوں۔ اس درخت کا پھل کھاتے ہی آدم کی عقل کھل گئی اور آدم نیک و بد کی پہچان کرنے لگا۔ سیدھے لفظوں میں بولوں کہ یہ پھل کھاتے ہی آدم کو عقل آ گئی، کیونکہ یہ درخت تھا ہی نالج کا، حکمت کا۔ اور جیسے ہی آدم نے یہ پھل کھایا اس کے نتائج کیا سامنے آئے۔ پھل کھانے کے بعد آدم کو اس کے معیار سے، خدا کے جلال سے، سکون کی زندگی سے، ابدی زندگی سے، باغ عدن جیسی خوبصورت جگہ سے نکال دیا گیا۔ وہ وجہ تھی بس خدا کے حکم کو ٹال دینا، اور یہ سب کچھ آدم کی اپنی مرضی سے ہوا، اپنے فری ول سے ہوا۔ یہ درخت کیوں لگایا جبکہ خدا کو پتا تھا کہ آدم حوا نے اس درخت کے پھل کو کھانا ہے؟ جواب، اس لیے کہ آدم اپنی فری ول سے خدا کو آنر دیتا ہے یا نہیں۔ خدا کو پتا تھا کہ یہ لوگ اس کے حکم کو ٹال دیں گے، تو کیوں خدا نے باغ عدن میں اس درخت کو لگایا؟ کیونکہ اس سے ہی خدا کا نیکسٹ پلان شروع ہونا تھا جو آدم کے تھرو ہی چلنا تھا۔ خدا جانتا تھا پہلے سے سب کچھ، تو بھی خدا نے کیوں ان کو گناہ کرنے کا موقع دیا؟ خدا کبھی بھی دخل اندازی نہیں کرتا۔ خدا نے پہلے ہی ان کو حکم دے دیا کہ تم یہ پھل نہ کھانا، اور بتانے کے بعد بھی اگر آدم وہ پھل کھایا تو اپنی آزادانہ مرضی کا خود سے فیصلہ کرتے ہوئے خود انہوں نے اپنے فیصلے سے وہ پھل کھایا۔ یاد رکھیے گا، آج ہم بھی ایسے ہی کرتے ہیں، کلام جانتے ہوئے بھی گناہ غلطی کرتے ہیں۔ ہم بھی اپنی آزاد مرضی کا فائدہ خدا کے خلاف خدا کے حکم کو ڈالتے ہیں۔ خدا نے کیوں ان کو اس درخت کا پھل کھانے سے نہیں روکا؟ اگر خدا روکتا تو آدم کی آزادانہ مرضی کہاں جاتی؟ مطلب کہ پھر آدم آزاد انسان پیدا نہیں کیا تھا خدا نے۔ باغ عدن کے اندر اس درخت کے لگانے کا مقصد تھا کیا؟ آدم کی آزادانہ مرضی کی پرکھ تھی، آیا وہ خدا کے حکم کو عزیز سمجھتا ہے یا پھر اپنی آزادی کو۔ یہ درخت انسان اور خدا کے بیچ میں جدائی کا سبب بنا، پھر کیوں اس کو باغ عدن میں لگایا؟ اگر یہ نہ ہوتا تو آدم کی آزادانہ مرضی کبھی بھی پرکھی نہ جاتی۔ مطلب کہ خدا کے حکم کو آدم کتنا عزیز رکھتا ہے یا اپنی آزادانہ مرضی کو کتنا عزیز رکھتا ہے، اس بات کو ہم نے دیکھا ہے۔ یہی درخت گناہ کا بھی سبب بنا، تو پھر کیا خاص وجہ تھی اس کو باغ عدن کے اندر لگانے کی؟ غور سے سنیے گا، تاکہ آدم کو نیک اور بد کی پہچان ہو سکے، اور یہ پہچان اس کو پھل کھانے سے ہوئی۔ مسیح خداوند میں امید کرتا ہوں جتنے سوال ہم نے رکھے ان کے جواب ترتیب با ترتیب میں نے آپ تک پہنچائے، اور میں خدا یسوع مسیح میں اس بات کی امید رکھتا ہوں کہ آپ سب کو ان سوالوں کے جواب بائبل کے مطابق، اور آپ نے اس ویڈیو کو دیکھ کر
ضرور برکت پائی ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے، اور بہت جلد ایک نئے مضمون کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہونے والا ہوں۔ خدا آپ سب کے ساتھ، آمین۔